साथ मैं हूँ हुमदुरम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे दुआ के साथ। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ऐ हमारे रब, इस माह मुबारक रबीउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम पर रहम फरमा, हमें इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में आपको बताएंगे कबीरवाला के नवाही इलाका बागर सरगाना में अराजी रिकॉर्ड सेंटर में बैंक काउंटर न बन सका। शहरियों ने इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया है। रिपोर्ट करेंगे मियां अली। कबीरवाला के नवाही इलाका बागड़ सरगाना में कायम करदा अराजी रिकॉर्ड सेंटर का मकसद दूर दराज इलाकों से तवील मुसाफत तय करके कबीरवाला जाने वाले शहरियों को उनकी दहलीज पर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाना था, लेकिन ताहाल ऐसा मुमकिन ना हो सका। अराजी रिकॉर्ड सेंटर को काम शुरू किए 15 दिन होने को हैं, लेकिन अभी तक फीसों की अदायगी के लिए बैंक काउंटर कायम ना किया जा सका, जिससे शहरी फीसें अदा करने के लिए अब्दुल हकीम जाने पर मजबूर हैं, जिसके बायस 1 घंटे का काम पूरे दिन में मुकम्मल होता है, जिस पर शहरियों ने सच न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, यहाँ पर बैंक का काउंटर कायम न होने की वजह से हमें परेशानी का सामना है। फर्द लेनी हो या इंतकाल करवाना हो तो फीस अदा करने के लिए 10 किलोमीटर का सफ़र अब्दुल हकीम जाना पड़ता है। लिहाजा हमारा हुकूमत से मुतालबा है यहाँ पर बैंक काउंटर कायम किया जाए। दूसरी जानिब अराजी रिकॉर्ड सेंटर में कुंड सरगाना, कतालपुर, अब्दुल हकीम, सराय सिद्धू के इलाके शामिल न होने से दूर दराज इलाकों के जमींदार आज भी 50 किलोमीटर का सफर तय करके कबीरवाला सेंटर जाने पर मजबूर हैं। अवाम की सहूलत के लिए बनाया गया अराजी रिकॉर्ड सेंटर अवाम के लिए दर्दसर बन गया। फर्द मलकियत हासिल करनी हो या इंतकाल की फीस अदा करनी हो, शहरी आज भी 10 किलोमीटर के धक्के खाने पर मजबूर हैं, जिस पर शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने और अराजी रिकॉर्ड सेंटर बागड़ सरगाना में बैंक काउंटर कायम करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन वलीद अहमद के साथ मियां अली रज़ा सरगाना, सच न्यूज़ कबीरवाला। मालाखंड के नवाही इलाके की सड़कें अरसा दराज से टूट फूट का शिकार है। गाड़ियों को आमदरफ्त में मुतासरीन मुश्किलात पेश आती हैं। मकामी अफराद को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रिपोर्ट करेंगे आमिर अब्बास। मुल्क भर में महंगाई की तूफान ने मजदूर के मुंह से नवाला तक छीन लिया। दीगर शहरों की तरह मलाकड़ के शहर बटखेला के अवाम भी परेशान है। मजदूर कहते हैं मौजूदा हुकूमत ने गरीबों को कोई रिलीफ नहीं दिया, उल्टा मजदूर का जीना मुश्किल कर दिया है। ये बताया कि 600 रुपए जो बंदा कमाता है 700 रुपए से ज्यादा दिहाड़ी नहीं मिलती इधर हमारा लोकल, तो उसमें क्या करेगा? बिजली का बिल देगा, घर का किराया देगा, चीनी, आटा, सब कुछ ये क्या करेगा? क्योंकि वो मकरूज हो रहा है। सब्जी, दालें, गोश्त, फ्रूट, अंडे, हर चीज में बेतहाशा इजाफे ने गरीब अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। गरीब अवाम तो इस हुकूमत में जो है ना बहुत मुश्किल से अपना जिंदगी बसर कर रहा है, क्योंकि दालें, सब्जी, गोश्त, हर चीज महंगा है। गरीब आदमी कहाँ से गोश्त खाएगा, कहाँ से दालें लेगा? इसलिए कि गरीब की दिहाड़ी जो है 600 से 700 रुपए है, लेकिन इस महंगाई के दौर में गरीब तो अपनी जेब से नहीं कर सकता। तनख्वाहदार तबका हो या दिहाड़ीदार मजदूर, हर किसी की कुव्वत खरीद खत्म हो चुकी है। तब्दीली के दावे करके हुए हुकूमत में आने वाली तहरीक इंसाफ अपनी ही मंशूर के साथ इंसाफ नहीं कर पा रही है। अवाम को रिलीफ देने के तमाम वादे गलत साबित हो रहे हैं। कैमरा टीम के साथ आमिर अब्बास, सच टीवी, मालाकंड। कमालिया में चीचा वतनी रजाना रोड पर हादसात मामूल बन गए। मुतादिद जाने चले गई, लेकिन इंतजामिया को होश न आया। शहरियों ने सिंगल रोड को 1 वे करने का मुतालबा कर दिया है। असद राजपूत रिपोर्ट करेंगे। कमालिया चीचावतनी रजाना रोड पर आए रोज हादसा होना मामूल बन गया, जिससे कई अफराद जान की बाजी हार गए। एक तो रोड सिंगल है, दूसरी जानब ये रोड लाहौर कराची मोटरवे M3 से लिंक करता है, जिसकी वजह से ट्रैफिक का बहाव बहुत ज्यादा होता है, जबकि हैवी ट्रैफिक भी बगैर किसी रुकावट के शहर में दाखिल हो जाती है, जिससे ट्रैफिक की आमदोरफ्त जाम रहना मामूल बन चुका है। शहरियों का सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था, कमालिया चीचावतनी और रजाना रोड जो है, जब से M3 मोटरवे के साथ इसका लिंक हुआ है, इस रोड पर बहुत ज्यादा जो है ट्रैफिक का बहाव हो चुका है और आए रोज जो है मवाद की शरह और हादसात की जो शरह है वो बढ़ रही है। हुकूमती नुमाइंदगान और हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि फौरी तौर पर इस रोड के बारे में सीरियसली सोचें। जब से ये कमालिया चीचावतनी रोड रजाना रोड M3 मोटरवे के साथ लिंक हुआ है, तब से यहाँ ट्रैफिक का बहाव बहुत ज्यादा हो चुका है। रोड पर इतनी ट्रैफिक होती है कि रोड को पैदल क्रॉस करना हो तो मिनटों लग जाते हैं। मुतअद्दिद बार आवाज उठाने के बावजूद कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। आए रोज हादसों में कई अफराद जिंदगी की बाजी हार चुके हैं, पर इंतजामिया की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। शहरियों ने हुकूमत वक्त से अपील की है कि चीचावतनी और रजाना तक सिंगल रोड को फिलफोर डबल किया जाए, ताकि मजीद हादसा से शहरियों को बचाया जा सके। कमालिया चीचावतनी रजाना रोड पर आए रोज हादसा होना मामूल बन चुके हैं। कई अफराद जान की बाजी हार चुके हैं।
شہریوں نے حکومت وقت سے سنگل روڈ کو فل فور ون وے کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ اسد راجپوت، سچ نیوز ٹی وی، کمالیہ. سائی سرکار سندھ کے لوگوں کو سہولیات دینے میں ناکام ہو گئی. ضلع مچاری کا شہر مسائلستان میں تبدیل ہو گیا، لیکن کوئی پرسان حال نہیں ہے. نہ بجلی، نہ پانی، نہ سڑکیں، نہ ہی حل ہو رہے ہیں بنیادی مسائل. یہ ہیں سائی کی سرکار کے 12 سالوں کی کارکردگی. ضلع مٹیاری کے شہر پلیجانی کو یونین کونسل کا درجہ تو مل گیا، مگر شہر تاحال مسائلستان کی مثال پیش کر رہا ہے. شہری کہتے ہیں منتخب نمائندگان کی راہیں تک رہے ہیں، مگر 12 سالوں سے کوئی نہیں آیا. اب تو پینے کا پانی تک میسر نہیں. پلیجانی کی حالت دیکھو، کتنا گند کچرا لگا پڑا ہے. نئے کمیٹی والے آتے ہیں، نہ اسکول کا کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے، نہ اسپتال کا کوئی مسئلہ حل ہوتا ہے. غریب آدمی جہاں جاتا ہے تکلیف میں ہوتا ہے. یہاں کوئی بھی سہولت نہیں ہے. گندگی سے اور بدبو سے یہ شہر بھرا ہوا ہے. منتخب نمائندگان کی عدم توجہ کے باعث پلیجانی کے شہری مایوسی کا شکار ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ منتخب نمائندگان مسائل کے حل کے لیے اقدامات اٹھاتے ہیں یا شہر مسائلستان ہی بنا رہتا ہے. سردی آتے ہی گیس غائب. جیکب آباد میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. محمد لاشاری رپورٹ کریں گے. جیکب آباد کے متعدد علاقوں میں گیس پریشر کمی کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. سردیوں سے قبل ہی گیس کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کو دور عذاب میں مبتلا کر دیا ہے. غریب آباد محلہ، بروئی محلہ، فیملی لین، جعفر آباد سمیت اے ڈی سی کالونی میں بھی صورتحال زیادہ خراب ہے. صبح کو بچے شدید پریشان ہیں کہ بھائی بغیر ناشتے کے ان کو اسکول بھیجا جا رہا ہے، اسپیشلی غریب آباد اور محلہ. ویسے تو پورا شہر اس انتہائی خراب صورتحال سے دوچار ہے. کوئی سننے والا نہیں ہے. نئی کنیکشن بھی نہیں دی جا رہا ہے. بالکل گیس ہمارے پاس آ ہی نہیں رہا ہے. گیس کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے، تو وہیں 2 سال سے نئے کنیکشن بھی نہیں دیے جا رہے. گیس کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کو دور عذاب میں مبتلا کر دیا ہے. انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا نوٹس لے کے انہیں ریلیف فراہم کیا جائے. کیمرہ مین ایاز سمرو کے ساتھ دوست لاشاری، سچ نیوز، جیکب آباد. ٹنڈو جام سوئی صدرنگ گیس کی جانب سے گیس لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر سپلائی کی روایت برقرار ہے. شہری LPG سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور ہیں. رپورٹ کریں گے جنید علی. ٹنڈو جام سوئی صدرنگ گیس کمپنی کی جانب سے شہر بھر میں گیس کی سپلائی نہ ہونے کے برابر اور جن علاقوں میں گیس آ رہی ہے وہاں پریشر کم کی شکایت زور پکڑتی جا رہی ہے. ٹنڈو کیسر، موسا کھٹیان، کھیسانہ موری، ٹنڈو جام سٹی کے مختلف علاقے، لیاقت کالونی، ٹالپور کالونی، غریب آباد کالونی، سخی واب، شاہی بازار، میر کالونی، رشید کالونی، مظفر آباد سمیت تمام یونٹ میں گیس سپلائی نہ ہونے کے سبب گھر کے چولہے ٹھنڈے نظر آ رہے ہیں. خواتین کو کھانا پکانے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ LPG گیس استعمال کرتے ہوئے اپنی زندگی داؤ پر لگاتے ہوئے خواتین کو کھانا پکانے میں مجبور. جبکہ اس حکومت میں مہنگائی دن بدن اضافہ کرتی جا رہی ہے. LPG اور لکڑیوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. LPG سلنڈر بھروانے جاؤ تو فی کلو گیس 130 روپے، جبکہ لکڑیاں 500 روپے من فروخت کی جا رہی ہے. لیکن ٹنڈو جام انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی نوٹس نہیں لیا جا رہا، جبکہ ہر سال پیش آنے والی گیس بحران کے خاتمے کے لیے کوئی بھی عملی اقدامات نہیں اٹھائے جاتے. گیس کی بندش کے باعث کھانا بر وقت تیار نہ ہونے سے شہری کام کاج پر روانہ ہونے کے لیے اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. عوام نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان، وزیر اعلیٰ سندھ، کمشنر حیدرآباد، ڈپٹی کمشنر حیدرآباد سمیت GM سوئی صدرنگ گیس سے اپیل کی ہے کہ وہ ٹنڈو جام میں گیس بحران کی فوری نوٹس لے اور لائنوں میں گیس کی سپلائی بحال کروائے. کیمرہ مین محمد شریف مٹھو کے ساتھ جنید علی بھٹی، سچ نیوز، ٹنڈو جام. حکومت نے اسموک کے پیش نظر پنجاب میں اینٹوں کے بھٹوں کو 7 نومبر سے 31 دسمبر تک بند رکھنے کا فیصلہ سنا دیا. ڈیرہ غازی خان میں بھٹوں پر کام کرنے والے مزدوروں نے فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل کر دی ہے. رپورٹ کریں گے علی رضا احمدانی. حکومت نے اسموک کے پیش نظر پنجاب میں اینٹوں کے بھٹوں، دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں اور کارخانوں کو 7 نومبر سے 31 دسمبر تک بند کرنے کا فیصلہ کر لیا. اینٹوں کے بھٹوں اور کارخانوں کے بند ہونے کی وجہ سے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو جائیں گے. اینٹوں کے بھٹوں اور کارخانوں میں کام کرنے والے مزدوروں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ ماحولیات نے اسموک کے خطرات کے پیش نظر 2018 میں بھی اینٹوں کے بھٹوں، کارخانوں اور دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو بند کیا تھا، جس کی وجہ سے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو گئے تھے. جبکہ 2019 میں اسموک کی کمی کی وجہ سے اینٹوں کے بھٹوں کو بند نہیں کیا گیا. بھٹوں پر کام کرنے والے مزدوروں نے سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ساری وزیر اعظم عمران خان علیہ اپیل ہے کہ یہ بھٹے بند نہ کیتے وجہ اساں تازے مزدور ہیں. 500-400 دی مزدوری کر کے بالے بچے نال ون کے
डे पास करें असा जेकर भट्ठे बंद थे ते असा मजदूर लोग किथा वैसो 2018 में आप लोगों ने भट्ठे बंद कर दिए थे, हम लोगों ने इतना कर्जा देना है, अब दोबारा आप लोग बंद कर रहे हो भट्ठे, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, हम किधर जाएंगे। इमरान खान को सारी अपील है कि भट्ठे बंद ना किए जान, असा यो रोजी भट्ठे दी करने यो बंद थी वैसे यो सारे रोजगार है, अगर ये बंद थी वैसे तो बेरोजगार थी वैसे। ईंटों के भट्ठों की बंदिश की वजह से भट्ठा मालकान को भी काफी नुकसानात होंगे। ईंटों के भट्ठों को चलाने वाले मालकान और काम करने वाले मजदूरों ने हाथ जोड़कर वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुजदार से अपील की कि ईंटों के भट्ठों और कारखानों को बंद न किया जाए ताकि भट्ठा मालकान और काम करने वाले मजदूर अपने बच्चों का पेट पाल सकें। अली रज़ा हमदानी, सच टीवी, डेरा गाजी खान। चौक सरवर शहीद के तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में लेडी डॉक्टर की अदम तैनाती के सबब खवातीन को मुश्किलात का सामना रहता है। रिपोर्ट करेंगे चौधरी साजिद अली। चौक सरवर शहीद का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल 160 चकूक का वाहिद अस्पताल है, मगर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरीजों को सहूलियात फराहम करने में नाकाम है। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में मॉर्निंग और इवनिंग ड्यूटी पर तैनात लेडी डॉक्टर छुट्टी पर हैं। इलाज के लिए आने वाली खवातीन मरीजों को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ हम तकरीबन 8:30 बजे हम यहाँ से पहुँच गए, हमारे सही से यहाँ से किसी ने कोई बात नहीं करी, एक ठिक्का लगाया जो मैं मेडिकल स्टोर से लेके आया हूँ मैं, उसके बाद जो ना कोई हमारे पास जाना नहीं आया, ना खैर की पूछी ना अच्छाई की पूछी। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के एमएस जिया अंजम का सच न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मॉर्निंग और इवनिंग ड्यूटी की लेडी डॉक्टर 3 रोज से छुट्टी पर हैं। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल चौक सरवर शहीद में इलाज की गर्ज से आने वाली खातून मरीजा ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि यहाँ पर जो है लेडी डॉक्टर जो है उसको यहाँ पर फराहम किया जाए। कैमरा टीम के साथ चौधरी साजिद अली, सच न्यूज, चौक सरवर शहीद। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में कपास की फसल मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। किसानों का कहना है नाकस अद्वियात की वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। रिपोर्ट करेंगे परवेज इकबाल। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में कपास की फसल मुकम्मल तौर पर तबाह। किसानों के मुताबिक नाकिस कीड़ेमार अद्वियात की वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। तफसील के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में कपास की फसल मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है। 40 से 50 मन फी एकड़ की औसत अब बमुश्किल 20 किलो फी एकड़ आन पहुंची है। किसानों के मुताबिक मार्केट में जेली और नाकिस कीड़ेमार अद्वियात और खादें फरोख्त हो रही हैं, जो कि कपास पर हमला करने वाली बीमारियों को खत्म करने पर मुकम्मल तौर पर नाकाम है। कपास की फसल तबाह होने से किसान की माली हालत खस्ता-ए-हाल हो चुकी है। ज़री मुल्क होने की वजह से पाकिस्तान की मैशत पर भी मनफी असरात मुरतब होंगे, जिससे आने वाले दिनों में न सिर्फ महंगाई बल्कि बेरोजगारी में भी इजाफा होने का खदशा है। किसानों का मुतालबा है कि गैर मियारी ज़री अद्वियात बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए और साथ ही किसानों के नुकसान का अजाला किया जाए। महंगाई का तूफान है कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा। जेहलम में इस वक्त अशियाए खुरनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। रिपोर्ट करेंगे बाबर हुसैन। हालिया महंगाई के तूफान से जेहलम के शहरी घबरा गए। शह खुर्दोनोश की कीमतों में बेपनाह इजाफे से शहरी परेशान हो गए। कुछ शहरियों का कहना है कि तब्दीली सरकार को टाइम देना चाहिए। कुछ शहरियों का कहना है कि नए पाकिस्तान में हर चीज की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। शहरियों ने कीमतों में कमी के लिए हुकूमत से अपील कर दी। महंगाई की बात आप क्या करते हैं जी के ये 8-9 माह में आवाम की नींदें हराम हो गई हैं और ये आलम है कि रात और रेट, सुबह और रेट, दोपहर और रेट। इस डॉलर की महंगाई, डॉलर के महंगा होने की वजह से आवाम जो है ना वो बिल्कुल ऐसे हो गई है कि जैसे कुव्वे खरीद जो है ना ख़त्म हो गई उनके अंदर। चीज़ ये है कि आज तक किसी बंदे ने, किसी हुक्मरान ने, किसी ने भी इस मुल्क के बारे में इतना अच्छा नहीं सोचा जिस तरीके से इमरान खान ने सोचा है। कुछ शहरियों का कहना है कि पिछली हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से महंगाई ज्यादा हो रही है और कुछ का कहना है कि हुकूमत को आम सारिफ को रिलीफ देनी चाहिए, लेकिन महंगाई के तूफान से शहरी घबराए हुए हैं और उनका कहना है कि महंगाई पे कंट्रोल किया जाए। कैमरामैन हसन अली के साथ बाबर हुसैन, सच न्यूज, जेहलम। महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ कर रख दी। जाहिर पीर के यूटिलिटी स्टोर से आटा, घी और चीनी गायब हो गए हैं। शहरी महंगे दामों अशियाए खुरनोश खरीदने पर मजबूर हैं। रिपोर्ट करेंगे गफार रशीद। जाहिर पीर में यूटिलिटी स्टोर पर एशिया खुर्दनोश के अहम आइटम मौजूद नहीं, जिनमें रोजमर्रा के इस्तेमाल के लिए आटा, चीनी और घी यूटिलिटी स्टोर पर पिछले 1 माह से मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से शहरी बाजार से आटा, घी और चीनी महंगे दामों खरीदने पर मजबूर हो चुके हैं, जिस पर खरीदारों का कहना है कि महंगाई ने गरीबों की कमर तोड़ कर रख दी
ہے۔ ظاہر پیر میں شہریوں کو سستی اشیاء فراہم کرنے کے لیے یوٹیلیٹی سٹور کے 3 پوائنٹ بنائے گئے ہیں، مگر ان پوائنٹس پر چینی اور گھی موجود نہیں ہے۔ ظاہر پیر میں یوٹیلیٹی سٹور کے 3 پوائنٹ ہیں، تینوں پوائنٹ پہ نہ تو گھی ہے، نہ ہی آٹا ہے اور نہ ہی چینی، جس کی وجہ سے شہری جو ہے بازاروں سے مہنگے داموں چینی، آٹا اور گھی جو ہے خرید رہے ہیں۔ اس حوالے سے یوٹیلیٹی سٹور اہلکاروں کا کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی سٹور پر جو اشیاء موجود ہیں شہری خریداری کر رہے ہیں۔ آٹا، گھی اور چینی جیسے ہی سٹور پر آئے گا تو شہری اس کی بھی خریداری کر سکیں گے۔ تاہم شہریوں نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ ظاہر پیر میں یوٹیلیٹی سٹور پر آٹا، گھی اور چینی مہیا کی جائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ غفار رشید، سچ نیوز، ظاہر پیر۔ جہلم کی تحصیل دینا میں بڑھتی مہنگائی نے متوسط طبقے کو لنڈا بازار سے بھی دور کر دیا۔ ہوشربا مہنگائی سے دکاندار اور عوام دونوں ہی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ سید ذوالقرنین شاہ رپورٹ کریں گے۔ ایک وقت تھا جب لنڈا بازار متوسط طبقے کا تن ڈھانپ لینے کا ایک بہترین ذریعہ تھا، لیکن مہنگائی نے لنڈا بازار کو بھی عام آدمی کی پہنچ سے دور کر دیا۔ لنڈا بازار متوسط اور غریب طبقے کے لیے ایک ایسا بازار تھا جہاں تن چھپانے کے لیے سستے داموں گرم ملبوسات بآسانی مل جایا کرتے تھے، لیکن مہنگائی نے لنڈا بازار کو بھی نہ بخشا۔ جی میں یہاں پہ لنڈے میں خریداری کرنے آیا تھا، لیکن یہاں پہ آ کے پتہ چلا ان کی پہلے کی نسبت پہلے جو سیزن میں آیا چیزیں تھیں ان سے نسبت بہت زیادہ مہنگائی میں اضافہ ہو چکا ہے اور غریب بندہ اسے افورڈ نہیں کر سکتا۔ یہاں مہنگائی بہت ہو چکی ہے، لنڈا بھی ایسا نہ لے سکتے۔ عوام کے ساتھ ساتھ لنڈا بازار کے دکاندار بھی مہنگائی کی دہائی دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہمارے شہر دینا میں ہم نے لنڈا سٹارٹ کیا تو پچھلے سال بھی، لیکن پچھلے سال کی نسبت اس سال ہمارا کام بہت کم ہو رہا ہے کیونکہ کرونا کی وجہ سے اور باقی جو ہے کہ معیشت بہت ساری تنگ ہو چکی ہے، اس وجہ سے کاروبار ہمارا بہت ڈاؤن جا رہا ہے۔ بڑھتی مہنگائی نے عام آدمی سے جو ہے لنڈا بازار کی جرسی، سویٹر یہ بھی دور کر دی ہیں، اور یہاں پہ دکانداروں کا بھی کہنا تھا کہ پچھلے سال کی بنسبت اس سال جو ہے مہنگائی عروج پر ہے، جس کی وجہ سے ہمارے پاس جو گاہک ہیں وہ ان میں خاصی کمی نظر آ رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید ذوالقرنین شاہ، سچ نیوز، دینا۔ علاقائی خبرنامے میں وقت ہوا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میں بھی مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ گیا۔ موسم تبدیل ہوتے ہی لنڈا بازار میں گرم کپڑوں کی قیمتیں بڑھ گئی، خریدار مایوسی کا شکار ہیں۔ لڈن شہر میں واقع دیگر چھوٹے لنڈے بازاروں میں سردی کے موسم کے آغاز میں ہی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال قیمتوں میں آغاز میں ہی 40 سے 50% اضافہ ہو گیا ہے۔ شہریوں نے سردی میں شدت آنے سے قبل لنڈے بازاروں کا رخ کر لیا، مگر وہاں پرانے کپڑوں اور جوتوں کی قیمتیں عروج پر ہونے کے باعث مایوس ہو کر لوٹ آتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے جب سے عمران خان کی حکومت آئی ہے نئے کپڑے لینا تو دور کی بات ہے، یہاں پہ لنڈا بازار میں جو ہے اس وقت مہنگائی اتنی عروج پر ہے کہ کوئی لنڈا بازار میں سے کوئی کپڑا یا جوتی وغیرہ نہیں خرید سکتا۔ لنڈے بازاروں میں قیمتیں عروج پر ہیں۔ پرانی جرسیاں، سویٹرز، کپڑے، جوتے اور رضائیاں دیکھ کر ایسے لگتا ہے کہ یہاں گرمیوں سردیوں کا تاثر ختم ہو چکا ہے۔ کیمرہ مین محمد شہزاد سو کے ساتھ محمد کاشف سو، سچ نیوز، لڈن۔ بدلتے موسم نے لنڈا بازار کی رونقیں بحال کر دی، لیکن مہنگائی یہاں بھی آڑے آ گئی۔ بڑھتی مہنگائی نے لنڈا بازار کو بھی نہ بخشا۔ رپورٹ کریں گے عمر حیات۔ آتے ہی گرم کپڑوں کی خریداری کے لیے شہری لنڈا بازاروں کا رخ کرنے لگے ہیں۔ جگہ جگہ پرانے کپڑوں کے ڈھیر متوسط طبقے کے شہریوں کے لیے کسی نعمت سے کام نہیں ہے، جبکہ لنڈا بازار میں کپڑوں کی خریداری کے لیے آنے والے شہری مہنگائی کا رونا روتے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری جانب دکاندار بھی مال مہنگا ملنے کا شکوہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ شہریوں اور دکانداروں نے حکومت سے اپیل کی ہے کہ پرانے کپڑوں کی درآمد پر عائد ٹیکسز میں کمی اور ڈالر کی بڑھتی ہوئی قیمت کو کنٹرول کرنے کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں تاکہ متوسط طبقہ لنڈا بازار سے خریداری کر کے اپنی ضروریات پوری کر سکے۔ کیمرہ مین زہر حسین کے ساتھ عمر حیات سو، سچ نیوز، کچھ۔ حکومت نے اشیاء خورنوش کے بعد ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا۔ بھونگ کے شہری پریشانی کا شکار ہیں جبکہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ رپورٹ کریں گے محمد علی بلوچ۔ حکومت کی طرف سے اشیاء خورنوش کے قیمتوں کے ساتھ ساتھ میڈیسن کے ریٹ میں بھی کافی حد تک اضافہ ہونے کی وجہ سے بھونگ اور اس کے گرد و نواح کے لوگ پریشانی دکھائی دے رہے ہیں۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے لوگوں کا کہنا ہے اتنی پہلے مہنگائی ہوئی ہے کہ غریب عوام کی ہر چیز بس سے دور ہو گئی ہے۔ آج میں کچھ عرصے بعد دوائیں لینے کے لیے آیا ہوں تو اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ میری جو ہے نا جان نکل گئی ہے ریٹ سن کر۔ جی دیکھیں، یہ جو پہلے میڈیسن ملتے تھے، جو بخار کی دوائی 50 روپے
روپے کی تھی، آج وہ 150 روپے میں مل رہی ہے۔ ہم وزیر اعظم عمران خان اور سردار عثمان بوزدار سے اپیل کرتے ہیں، یہ جو میڈیسن کے ریٹ بڑھ گئے ہیں ان کو کم کیا جائے تاکہ جو غریب آدمی ہیں ان کو ریلیف مل سکے۔ ان کا کہنا ہے کہ پہلے تو ہم روزمرہ کے اشیاء خود و نوش کی قیمتیں سے تنگ آ چکے ہیں، اوپر سے حکومت نے تمام تر میڈیسن کے ریٹ میں بھی کافی حد تک اضافہ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے ہم دیہڑی دار مزدور طبقے کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ میڈیسن کے ریٹ کو بھی کم کیا جائے تاکہ ہم غریب لوگ پرسکون کی زندگی گزار سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی بلوچ، سچ نیوز، بونگ شریف۔ ادویات کی قیمتوں میں اضافے سے خیرپور کے شہری بھی پریشان ہیں، رپورٹ کریں گے نیاز علی۔ نارا کے مرکزی شہر چونٹکو میں جان بچانے والی ادویات کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے بعد مریض شدید پریشان دکھائی دینے لگے۔ ہیپاٹائٹس، شوگر، بلڈ پریشر اور دل کے عارضے میں مبتلا مریضوں کی ادویات میں ایک بار پھر سے اضافے سے شہری مایوس۔ شہریوں کا سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہم اس حکومت کے دور میں صرف مہنگائی سے مقابلہ کر رہے ہیں، لگتا ہے حکومت مہنگائی مافیا کے سامنے بے بس دکھائی دے رہی ہے۔ جب گھر میں کوئی بیمار پڑ جائے تو ڈاکٹر صاحبان چیکنگ فیس کے ساتھ ساتھ مہنگی ادویات کی لمبی لسٹ ہاتھ میں تھما دیتے ہیں، اور میڈیسن اتنی مہنگی ہوتی ہے کہ غریب کی قوت خرید سے جواب دے جاتی ہے۔ مہنگی ادویات خرید سے باہر ہوں گی تو علاج کیسے ممکن ہوگا؟ ہر میڈیکل اسٹور پر میڈیسن کے مختلف ریٹ ہوتے ہیں۔ حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ مریضوں کی روزمرہ کی استعمال ہونے والی ادویات کی قیمتوں میں نمایاں کمی کر کے عوام تک براہ راست ریلیف پہنچایا جائے تاکہ غریب اور مزدور طبقہ جان بچانے والی ادویات آسانی سے خرید کر سکے اور اپنے مریضوں کو بر وقت علاج فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کر سکے۔ کیمرہ مین ذیشان علی ملا کے ساتھ نیاز علی ملا، سچ ٹی وی نیوز، نارا۔ جنگ میں مبینہ پولیس مقابلے میں 3 ڈاکو مارے گئے جبکہ 3 بھاگ نکلے۔ ڈاکو پولیس کے ساتھ جھڑپ میں اپنے ہی ساتھیوں کے فائرنگ سے مارے گئے ہیں۔ رپورٹ کریں گے کشمور سے مسلح افراد نے 2 افراد کی جانیں بھی لے لی ہیں، رپورٹ دیکھیے۔ جنگ میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران 3 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ جنگ میں تھانہ سٹی کے علاقے میں ڈاکو واردات کے بعد فرار ہو رہے تھے کہ پولیس سے آمنا سامنا ہو گیا۔ دونوں جانب سے فائرنگ ہوئی جس کے دوران 3 ڈاکو گولیاں لگنے سے ہلاک ہو گئے جبکہ 3 فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ خیرپور کے نواحی علاقے میں مسلح افراد کا تصادم ہو گیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، ایک شدید زخمی ہو گیا۔ مسلح افراد میں فائرنگ کا سلسلہ دیر تک جاری رہا لیکن پولیس مدد کو نہ آئی۔ کشمور میں گھریلو تنازع پر دیور نے بھابھی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ چشتیہ میں پولیس کی کارروائی، ملزمان سے 19 لاکھ روپے سمیت مال مسروقہ اور زیورات برآمد کر لیے ہیں۔ رپورٹ کریں گے رانا عمران۔ تھانہ سٹی اے ڈویژن میں چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کے پیش نظر ایس ایچ او ماجد اقبال کی سربراہی میں حاجی ثناء اللہ نامی تاجر کے گھر نقب زنی واردات ہونے پر جدید ٹیکنالوجی سے ملزمان کے گرد گھیرا تنگ کر کے ملزمان نے بالا محمد احمد عبدالخالق ندیم کو گرفتار کر کے تفتیش کی۔ دوران تفتیش ملزمان سے تقریباً 19 لاکھ روپے مالیت کا مال مسروقہ، نقدی اور طلائی زیورات برآمد کر لیا۔ تھانے لیول پہ ایس ایچ او ماجد اقبال، مقصود احمد اے ایس آئی اور جلیل احمد اور ہمارے 5-6 کانسٹیبلان کی زیر نگرانی ہم نے ایک ٹیم تشکیل دی۔ اس میں ہم نے ابتدائی طور پر معلومات اکٹھی کی اور ان معلومات کی روشنی میں اور جو جدید طریقہ کار ہے تفتیش کا، اس کی روشنی میں شب و روز کی محنت سے الحمدللہ ہم آپ کو آج یہ بتانے میں فخر محسوس کر رہے ہیں کہ ہم نے اس واردات میں جو ملزمان تھے ان کو ہم نے نہ صرف ہم نے ٹریس کیا ہے بلکہ ان کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رانا عمران، افضل، سچ نیوز، چشتیاں۔ تلمبہ کے عوام کے لیے پنجاب حکومت کا احسن اقدام، ریسکیو سروس اور پولیس چوکی کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ اسی پہ رپورٹ کریں گے ایاز احمد۔ تلمبہ کے علاقہ درویش نگر میں پولیس چوکی اور ریسکیو سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈپٹی کمشنر خانیوال ظہیر عباس شرازی، ڈی پی او خانیوال محمد علی وسیم، ایم این اے پیر ظہور حسین قریشی، ایم پی اے سید علی عباس شاہ، اسسٹنٹ کمشنر ذیشان ندیم، اسلم بزدار اور دیگر نے پولیس چوکی اور ریسکیو 1122 سینٹر کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر پیر سید علی عباس شاہ اور ڈی پی او خانیوال کا کہنا تھا کہ پولیس چوکی سے علاقے میں جرائم میں کمی آئے گی اور امن واقع ہوگا۔ اس موقع پر ڈی پی او خانیوال نے میڈیا سے
गुफ्तगू करते हुए बताया कि चौकी पर एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर समेत 8 एहलकारों को तैनात कर दिया गया है तो लंबा और गिरदनवा में बढ़ती वारदातों को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। मुकर्रीन ने मजीद कहा कि रेस्क्यू 1112 सेंटर के क़याम से अवाम को मजीद बेहतरीन सर्विसेज मुहैया होंगी। एहलियान इलाका ने पुलिस चौकी और रेस्क्यू 1112 सेंटर के क़याम पर इंतजामिया को सराहा। कैमरामैन राना मुजीब रहमान के साथ अयाज अहमद सऊ, सच न्यूज़ तुलंबा। सरसब्ज और हसीन वादियों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान का 73वां यौम आज़ादी आज मनाया जा रहा है। गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम ने 1 नवंबर 1947 को डोगरा राज से आज़ादी हासिल करके पाकिस्तान के साथ इल्हाक किया। हर चाहत का उन्वान वतन, ऐशान वतन। 1 नवंबर का दिन गुज़िश्ता 7 दहाइयों से गिलगित बल्तिस्तान के बाशिंदों के लिए अनगिनत खुशियों और मसरतों का पैगाम लेकर आता है। 1947 को आज के दिन संगलाख पहाड़ों और हसीन वादियों के बहादुर बेटों ने आजादी के हीरो कर्नल मिर्जा हसन खान की क़यादत में तवील जदोजहद के बाद 1 नवंबर 1947 को काबिज डोगरा राज को जंग में शिकस्त देकर आजादी हासिल की। 1947 में जब पाकिस्तान वजूद में आया तो गिलगित बल्तिस्तान में अंग्रेज काबिज थे, जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को 60 साल के लिए महाराजा कश्मीर से पट्टे पर ले रखा था। तक़सीम हिंद के बाद अंग्रेजों ने ये इलाका वापस डोगरा के हवाले कर दिया। डोगरा महाराजा ने ब्रिगेडियर घनसारा सिंह को इलाके का गवर्नर बना दिया, जिस पर गिलगित स्काउट्स के अफसरान कर्नल हसन खान सूबेदार, मेजर बाबर खान, शाह खान और दीगर ने आजादी का ऐलान करते हुए डोगरा गवर्नर को मुख्तसर फायरिंग के तबादले के बाद गिरफ्तार कर लिया और 1 नवंबर 1947 को जमहूरिया गिलगित की दाग बेल डाल दी। जमहूरिया गिलगित के हुक्काम ने 16 नवंबर 1947 को नई मुस्लिम रियासत पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर लिया। छोल-हमजा शहर में तजावजात की भरमार के सबब बाजार सुकड़ गए। खरीदारी के लिए आने वालों को मुश्किलात का सामना रहता है, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा करने में मसरूफ है। रिपोर्ट करेंगे फयाज अहमद। छोल हमजा और नवाही शहर खान बेला में नाजायज तजवजात की भरमार। दुकानदारों ने अपनी अपनी दुकानों के आगे बड़े बड़े स्टॉल सजाकर नाजायज तजवजात कायम कर रखे आए। रही सही कसर रेहड़ी बानों ने पूरी कर दी। बाजार सुकड़ कर रह गए। खवातीन समेत आने जाने वाले अफराद को शदीद मुश्किलात का सामना। इस बारे शहरियों ने बताया कि इंतजामिया नाम की कोई चीज नहीं जो एक्शन लेकर बाजार कुशादा कराए। शहरियों ने तब्दीली सरकार से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर खान बेला शहर और छोल हमजा से नाजायज तजवजात हटाकर बाजार कुशादा कराए जाएं। कैमरामैन वकास अहमद के साथ फयाज अहमद, सच टीवी, छोल हमजा। सेवन शरीफ के नवाही गांव सबील में सूफे बुजुर्ग हजरत सैयद इब्राहिम शाह बुखारी के उर्स मुबारक की तकरीबात जारी है। सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से जायरीन की कसीर तादाद शरीक है। शाहमीर खान रिपोर्ट करेंगे। सेवन शरीफ के नवाई गांव सबील में सिंध के अजीम सूफी बुजुर्ग सैयद इब्राहिम शाह बुखारी का 219वां सालियाना उर्स मुबारक की 2 रोज़ा तकरीबात बड़े अकीदत और एहतराम से जारी हैं। फकीर आबद अली सेंच और बिरादरी की जानिब से मजार पर चादर चढ़ाकर उर्स मुबारक का बाकायदा आगाज कर दिया गया। उर्स मुबारक में शमूलियत के लिए इलाके मकीनों के अलावा सिंध भर से ज़ायरीन के कसीर तादाद की आमद का सिलसिला जारी है। मेले के दौरान गांव सबील को दुल्हन जैसा सजाया गया है। बच्चों की तफरीह के लिए मुख्तलिफ झूले, खिलौना, खाने पीने के अशिया के दुकानें और बाजारें लगाई गई हैं, जहाँ पर आए हुए ज़ायरीन और उनके बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं। इंतजाम देख रहे हैं आप, बहुत अच्छा है और ज़ायरीन के लिए वो खाने का बंदोबस्त है, राश का बंदोबस्त, और आपने देखा है कितनी रश लगी पड़ी है। मुर्शिद है, दूर दूर से आते हैं ज़ायरीन, हम उनके खिदमत गुजार हैं। में रंजन सोलंकी के साथ शमीर खान ओठो, सच टीवी न्यूज़, सेवन शरीफ। सीबी में सियासी और समाजी तंजीमों के जेर एहतमाम फ्रांसीसी हुकूमत के बयान के खिलाफ रैली निकाली गई है। सीबी से उमर फारूक रिपोर्ट करेंगे। मुल्क भर की तरह सिब्बी में भी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जेर एहतमाम फ्रांस में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में निकाली गई, जो मुख्तलिफ शाहराओं से होती हुई साकी चौक पर पहुंची, जहां पे मुजाहिरीन की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। रैली में एहलियाने सिब्बी समेत सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। रैली के शुरका ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठाने के साथ साथ फ्रांसीसी सदर के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। पीडीएम के तवसुत से सिब्बी में भी इसके फ्रांस के सदर के खिलाफ एक जलसा और जुलूस निकाला गया है। हम इस फ्रांस के हुकूमत की पुरजोर मजम्मत करते हैं कि जिसने उम्मत मुस्लिमा की दिल आज़ारी की है। हम ये हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि फ्रांस के सफीर को फौरन यहाँ से मुल्क बदर किया जाए। हमारा ये ईमान है कि हम खुद कमा सकते हैं, खुद खा सकते हैं। फ्रांस हमें
कमा के नहीं दे रहा है, तो हम ये आवाम से भी गुजारिश करते हैं कि फ्रांस की तमाम मसनूआत का बाइकाट किया जाए। मुजाहिरीन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों की अशात की वजह से पूरे उम्मत मुसलमान की दिल आजारी हुई है, लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि फ्रांसीसी मसनूआत का बाइकाट करके फ्रांस से हर किस्म के सफारती और तिजारती ताल्लुकात मुनक़ता करे। कैमरा टीम के साथ उमर फारूक, सच न्यूज़ सिब्बी। हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान भी कुर्बान है। तलागंग के शहरियों ने फ्रांसीसी सदर के दिलशिकन बयान के खिलाफ रैली निकाली। रैली में लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रिपोर्ट करेंगे आफ्ताब मलिक। फ्रांस में होने वाली तौहीन पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तलागंग प्रेस क्लब के ज़ेरे तमाम एक रैली का इनेकाद किया गया। रैली ईदगाह से शुरू हुई जो गाजी शहीद चौक, चीनी चौक से होती हुई अलकरम चौक पहुंची। रैली में उलमा, सहाफी, वकला, ताजिर और मुख्तलिफ शुबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने सैकड़ों की तादाद में शिरकत की। रैली के शुरका लब्बैक या रसूल अल्लाह, हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है और मुर्दाबाद फ्रांस के नारे लगा रहे थे। आखिर पर मुकर्रीन ने रैली के शुरका से खिताब करते हुए कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत पर हम अपनी जानों के नजराने देने से हरगिज़ गुरेज नहीं करेंगे। फ्रांस के सफीर को फिलफौर वापस भेजा जाए और फ्रांस के साथ मुकम्मल बाइकाट करते हुए फ्रांस की बनी हुई अशिया का बाइकाट किया जाए। कैमरामैन बिलाल शेख के साथ आफ्ताब मलिक, सच न्यूज़, तलागंग। टोबा टेकसंग में डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन में पुलिस अफसरान और अहलकारों के लिए फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया है। इसी पे रिपोर्ट देखिए। टोबा टेकसिंग में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना उमर फरूक की जेर सदारत डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन में अफसरान और पुलिस मुलाजमीन के लिए फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया। फ्री आई कैंप का इफ्तिताह डीपीओ राना उमर फरूक ने किया। डीपीओ ने फ्री आई कैंप लगाने पर आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर मुबारक अली, डॉक्टर जवेद और उनकी टीम को खराज तहसीन पेश किया। आई कैंप में जिला भर से पुलिस एहलकारों, एलीट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस के अफसरान और जवानों की आंखों का मुआयना किया गया। इस मौका पर डीपीओ राना उमर फरूक ने पुलिस मुलाजमीन से खिताब करते हुए कहा कि आंखें अल्लाह पाक की नेमत है, इनकी हिफाजत करना हम सब पर फर्ज है। लाइंस टोबा टेकसिंग में हमने ये वेलफेयर आई कैंप लगाया जिसमें तमाम तर मुलाजमीन की जो आई चेकअप्स हैं वो किए जाएंगे। आपको पता है कि आंख अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है और इसमें किसी किस्म की तकलीफ जो है वो इंसान के लिए बड़ी जो है मुश्किल का सबब बनती है। इस मौका पर लाइन ऑफिसर अता मोहम्मद समेत दीगर मुलाजमीन और अफसरान भी मौजूद थे। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक। कोरोना से मजीद 17 अफराद जहां बहक हो गए। 977 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 12,592 हो गई। सर्दी की शुरुआत होते ही कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा। मजीद 17 मरीज वायरस का शिकार हो गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना के 977 नए केस रिपोर्ट हुए। मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 3,33,970 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों में 27,665 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए और 12,592 एक्टिव केसेस सामने आए। मुल्क में 3,14,555 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। एक्टिव केसेस की तादाद 12,952 है। इस्लामाबाद में कोरोना केसेस की तादाद 19,970 हो गई। पंजाब में 1,04,271, सिंध में 1,45,851, खैबर पख्तूनख्वा में 39,564, बलोचिस्तान में 15,920, गिलगित बल्तिस्तान में 4,261 और आजाद कश्मीर में 4,133 केस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना वायरस के बायस पंजाब में 2,362 और सिंध में 2,627 अमवात हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अमवात की तादाद 1,277, इस्लामाबाद में 222, बलोचिस्तान में 151, गिलगित बल्तिस्तान में 92 और आजाद कश्मीर में 92 हो गई है। और मौसम बदलते ही मुख्तलिफ बीमारियां सर उठाने लगी। सनांदवा और गिरदोनवा में नज़ला और जुकाम के मरीजों की तादाद भी बढ़ने लगी है। रिपोर्ट करेंगे मुनीर हुसैन। मौसमियाती तब्दीली होने से सिनावा और गिरदोनवा में नज़ला, जुकाम और छाती के इन्फेक्शन के मरीजों की तादाद बढ़ने लगी, जिससे सरकारी और निजी अस्पतालों में रश दिखाई देने लगा। डॉक्टर्स का कहना है कि मौसमियाती तब्दीली से होने वाली बीमारियों का प्रॉपर इलाज और एहतियाती तदाबीर लाजमी करें। की वजह से आजकल बहुत कॉमन हो गया है कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा वायरस और सबसे अहम जिसकी दोबारा राइज हो रहा है वो कोरोना वायरस है। तो अब हमने इन तमाम बीमारियों का जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको इस्तेमाल करना है, क्योंकि इनमें पेशेंट्स को खांसी हो जाती है, नज़ला हो जाता है, जुकाम हो जाता है, फीवर के साथ ये पेशेंट प्रेजेंट करते हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि कोरोना जैसी मूजी वायरस से बचने के लिए मास्क और समाजी फैसले को भी यकीनी बनाया जाए। मौसम के चेंज होने की वजह से आजकल जो पेशेंट्स की तादाद ज़्यादा है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की है
تو اس کے لیے میں یہی کہوں گا لوگوں سے کہ وہ ماسک کا باقاعدہ طور پر استعمال کریں۔ موسمیاتی تبدیلی سے ہونے والے بیماریوں پر بر وقت علاج اور احتیاطی تدابیر سے قابو پایا جا سکتا ہے۔ منیر حسین، سچ نیوز، سینما۔ لیا میں انتظامیہ ان ایکشن، قبضہ مافیا سے اربوں روپے کا 12,000 کینال سرکاری رقبہ واگزار کر لیا ہے۔ رپورٹ کریں گے ظہور درانی۔ لیا کا ماحول اب لینڈ مافیا کے لیے سازگار نہیں رہا۔ ماضی میں سیاسی اثر و رسوخ اور دباؤ کے باعث ہزاروں کنال ایڈجسٹمنٹ کرائی گئی سرکاری زمینیں واگزار کرانے کے لیے ڈپٹی کمشنر لیا متحرک 12,000 کنال سرکاری رقبہ کی ایڈجسٹمنٹ خارج کر دی۔ اس حوالے سے سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا اس وقت تک کوئی 12,000 کنال جو رقبہ ہے جو غلط طور پر ایڈجسٹ کیا گیا تھا، غیر قانونی طور پر، اور لوگوں کی انٹائٹلمنٹ نہیں تھی، اس کو چیک کر کے ایک 1 بائی 1 تمام کیسز کو خارج کر دیا گیا ہے۔ اور اس میں اس حوالے سے جو اس کی نشاندہی ہے وہ بورڈ آف ریونیو کے ممبر انسپیکشن نے انسپیکشن کے دوران کی تھی، لیکن کافی عرصے سے تقریباً 10-15 سال سے یہ اللیگل الاٹمنٹ جو ہے قائم تھی۔ الحمدللہ ہم نے اس کو چیک کر کے اور ہمارے سٹاف نے بڑی محنت کے ساتھ ان فائلوں کو چیک کر کے اور رپورٹس کی ہیں اور اس پر ہم نے کارروائی کی ہے اور ان کو خارج کر دیا گیا ہے۔ اس دوران ڈپٹی کمشنر کا مزید کہنا تھا کسی کو بھی سرکاری رقبہ ہڑپ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کیمرہ مین زبیر لشکرانی کے ساتھ ظہور دورانی، سچ نیوز، لیا۔ املوک جو کہ ذائقہ دار بھی ہے اور فائدہ مند بھی، پھلوں کی سرزمین ضلع لوور دیر میں جاپانی پھل پک کر تیار ہو گیا جو ملک بھر میں سپلائی کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے رحمت اللہ سواتی۔ پھلوں کی سرزمین ضلع دیر میں املوک کا پھل تیار ہو گیا ہے جو کہ مارکیٹ میں سپلائی کیا جا رہا ہے۔ پروٹین سے بھرپور اس پھل کو جاپانی پھل بھی کہا جاتا ہے۔ املوک موسم سرما کے ایک ایسا ذائقہ دار پھل ہے جو اپنے اندر طاقت اور توانائی کا خزانہ رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ بچوں بڑوں سب کا پسندیدہ پھل ہے، جبکہ مقامی افراد کے ساتھ ساتھ سیاح بھی اسے بہت پسند کرتے ہیں۔ جاپانی پھل ہے اور اچھا ہے اور مختلف شہروں میں اس کا ہم سپلائی کرتے ہیں۔ چونکہ جاپانی پھل کا موسم شروع ہوا ہے تو میں یہاں پر آیا ہوں اپنے دوستوں کے لیے یہاں سے جاپانی پھل خرید رہا ہوں۔ املوک کا سیزن ستمبر سے شروع ہو کر دسمبر تک جاری رہتا ہے۔ اس پھل کو پیک کر کے ملک کے مختلف حصوں کو سپلائی کیا جاتا ہے۔ مارکیٹ میں املوک کی قیمت کم ہونے اور کاشتکاروں کے پاس سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے املوک کے باغات تیزی کے ساتھ ختم ہو رہے ہیں۔ سوات کے باغوں میں لگا زیتون پک کر تیار ہو گیا۔ پھلوں کی سرزمین وادی سوات میں کاشتکاروں نے جنگلی زیتون کے پودوں میں پیوندکاری کا تجربہ کیا جو کامیاب رہا۔ اسی پہ رپورٹ کریں گے اقبال خان۔ سوات میں ان دنوں زیتون کی فصل تیار ہے جسے درختوں سے اتارنے کا عمل جاری ہے۔ زیتون جو پھل بھی اور دوا بھی، جس کے تیل میں دل کے امراض، جوڑوں کے درد اور ایسے کئی بیماریوں کا علاج ہے، اور کاشتکاروں کو دیگر پھلوں کے مقابلے میں مؤثر قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل ہوتا ہے۔ زیتون کے اس اہمیت کو دیکھتے ہوئے سوات نجگرام کے رہائشی شہاب الدین نے جنگلی زیتون میں پیوند کاری کی ہے، جس کے مطابق اس کا تجربہ کامیاب رہا۔ نجگرام میں نے تقریباً 400-500 پودے زیتون کے لگائے ہیں جو ابھی پھل دے رہے ہیں، اور اس پھل کو ہم منگورا لے جا کے اس سے تیل نکالتے ہیں، کھانے کے لیے، کھانے پکانے کے لیے، مالش کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ زیتون کا درخت انتہائی سخت موسمی حالات میں بھی اپنا وجود برقرار رکھتا ہے۔ اس سدا بہار درخت کی عمر تقریباً 3000 سال ہے۔ زیتون کے ایک پودے سے 25 سے 50 کلو گرام مؤثر پیداوار حاصل کی جا سکتی ہے۔ ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ اور بھی ہمارا علاقہ جو ہے نا یہ زیتون کے لیے موزون ہے، ہمارے ساتھ تعاون کرے اور بھی باغ لگائیں گے، انشاءاللہ علاقے کو فائدہ ہوگا، لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ زرعی تحقیقاتی مرکز سوات میں زیتون کے پھل سے تیل نکالنے کے لیے جدید مشینری لگائی گئی ہے، جہاں 15 کلو گرام زیتون سے 1 لیٹر تیل نکالا جاتا ہے۔ اگر حکومت سوات کے کاشتکاروں کو زرعی سہولیات فراہم کر کے اس کے پیداوار کو بڑھائے تو اس کے پھل سے حاصل ہونے والا تیل نہ صرف مقامی ضروریات کو پوری کر سکتا ہے بلکہ اس کو برآمد کر کے قیمتی زر مبادلہ بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ زرعی ماہرین کے مطابق سوات کی آب و ہوا زیتون کی فصل کے لیے انتہائی موزون ہے۔ اگر حکومت اس طرف توجہ دے تو اس میں مزید اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ اقبال خان، سچ نیوز، نجگرام، سوات۔ مالاکنڈ میں بڑھتی مہنگائی کسی طور قابو نہیں آ رہی۔ روزمرہ استعمال کی اشیاء عام آدمی کی دسترس سے باہر ہونے لگی۔ رپورٹ کریں گے عامر عباس۔ ملک بھر میں مہنگائی کی طوفان نے مزدور کی منہ سے نوالا تک چھین لیا۔ دیگر شہروں کی طرح مالاکنڈ کے شہر بٹخیلہ کے عوام بھی پریشان ہیں۔ مزدور کہتے ہیں موجودہ حکومت نے غریبوں کو کوئی ریلیف نہیں دیا، الٹا مزدور کا جینا مشکل کر دیا ہے۔ یہ بتایا کہ 600 روپے جو بندہ کماتا ہے 700 روپے سے زیادہ دیہڑی نہیں ملتی ادھر ہمارا لوکل، تو اس میں کیا کرے گا؟ بجلی کا بل دے گا، گھر کا کرایہ دے گا،
चीनी, आटा, सब कुछ है, ये क्या करेगा क्योंकि वो मफलूज हो रहा है। सब्जी, दालें, गोश्त, फ्रूट, अंडे, हर चीज में बेतहाशा इजाफे ने गरीब अवाम की कमर तोड़ कर रख दी। गरीब अवाम तो इस हुकूमत में जो है ना बहुत मुश्किल से अपना जिंदगी बसर कर रहा है, क्योंकि दालें, सब्जी, गोश्त हर चीज महंगा है। गरीब आदमी कहाँ से गोश्त खाएगा, कहाँ से दालें लेगा, इसलिए कि गरीब की दिहाड़ी जो है 600 से 700 रुपए है, लेकिन इस महंगाई के दौर में गरीब तो अपनी जेब से नहीं कर सकता। तनख्वाहदार तबका हो या दिहाड़ीदार मजदूर, हर किसी की कुव्वत खरीद खत्म हो चुकी है। तब्दीली के दावे करके हुए हुकूमत में आने वाली तहरीक इंसाफ अपनी ही मंशूर के साथ इंसाफ नहीं कर पा रही है। अवाम को रिलीफ देने के तमाम वादे गलत साबित हो रहे हैं। कैमरा टीम के साथ आमिर अब्बास, सच टीवी, मालाकण। इलाकाई खबरनामे से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबर अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sach tv.pk। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सच।